पाकिस्तान चाइना अफगानिस्तान रशिया सारे कनाडा इंडोनेशिया वगैरह सारे पाक एक नवा ब्लॉक बन रहा है उधरों सुपर पावर उधरों खत्म हो गई इधर शिफ्ट हो रही है इस बारे उन्होंने कोई शख्स यकीन के साथ नहीं कह सकता कि अब हालात का क्या रुख होगा, इसलिए कि जाहिर बात है कुरान मजीद में मुस्तकबिल के बारे में खुद हुजूर से कहलवाया गया, वही नदरी अकरीब नंबईद मातुअदून, लोगों मुझे मालूम नहीं है कि जिस बात की तुम्हें खबर दी जा रही है वो करीब आ चुका है या दूर है, वही नदरी लाल्लहु फितनतुल्लकुम व मताउन इलाहीन, और मैं नहीं जानता हो सकता है अल्लाह कुछ और मोहलत दे दे तुम्हें और कुछ और आजमाइश जो है उसके लिए तुम्हारे लिए कोई और मोहलत अता फरमा दे, हो सकता है। तो मैं भी किसी दावे से नहीं कह रहा, लेकिन दो इम्कानात हैं। इम्कान नंबर एक क्या है, अभी आलम इस्लाम का एक सॉलिड ब्लॉक है जो यहूदी वर्ल्ड ऑर्डर की निगाहों में खटक रहा है। मैं खटकता हूं दिले यजदा में कांटे की तरह, अगरचे उनकी स्ट्रेटेजी क्या है, एक एक करके इनके हिस्से बखरे करके तिया पांचा करो। अभी वो ब्लॉक कौन सा है, ईरान है, अफगानिस्तान है, पाकिस्तान है और रूसी तुर्किस्तान से आजाद होने वाली जो रियासतें हैं, ये एक सॉलिड ब्लॉक। ये आजमी मुसलमान है, अरबी नहीं, अरबी गए, ये नोट कर लीजिए, इसलिए कि अरबों को अल्लाह ने फजीलत दी थी, मोहम्मद उनमें से थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये रुतबा बुलंद बिला जिनको मिल गया। लेकिन साथ ही अल्लाह ने धमकी भी दे दी थी सूरह मोहम्मद में, इन ततवल्लौ यस्तब्दिल कौमन गैरकुम, अगर तुम पीठ दिखा दोगे उस मिशन को जो हमने तुम्हारे हवाले किया है, तुम्हें हटाएंगे, किसी और को ले आएंगे। और ये बात हो चुकी है 13वीं सदी ईस्वी में, 1258 में जब सुकूत बगदाद हुआ है, अरबों के हाथ से आलम इस्लाम की क़यादत छीन ली गई, माजूर कर दिया। उसके बाद क़यादत किनके हाथों में आई, तुर्कों के हाथ, तुर्कान तैमूरी हिंदुस्तान में, तुर्कान सफवी ईरान में, तुर्कान सलजूकी मिडल ईस्ट में, और तुर्कान उस्मानी का तो कहना ही क्या है, वो एशिया माइनर से चलकर आपको मालूम है कि मशरकी यूरोप का कितना बड़ा इलाका, द ग्रेट ऑटोमान एम्पायर की सदी के आगाज तक कायम थी। इस सदी में अजीब अजीब मौजदे हुए हैं, ग्रेट ऑटोमान एम्पायर जो 3 बर्र आजमों पर मोहित, नामो निशान खत्म, ग्रेट USSR नामो निशान खत्म, अब तो रूस साहब एक मुल्क की हैसियत से रह गए। ये इस सदी में दो दो और वक्त नहीं है, मैं और आपको क्या बताऊं, इस सदी में तो बड़े बड़े अजीब आजूबे हुए हैं, बड़ी बड़ी दो अजीम जंगें हो चुकी है, तीसरी जो है सर पर खड़ी है, दूर नहीं है, जिसको हदीस में कहा गया है अल मलहमतुल उज़्मा, तारीख इंसानी की अजीम तरीन जंग, और वही सलीबी जंग जिसका आगाज बोस्निया से हो चुका है। बहरहाल इस वक्त जो मैं कह रहा था, वरना मेरे पास तो यानी ये कि दर्द दिल कहने के लिए वक्त नहीं है, मुझे अपनी बात को महदूद करना पड़ रहा है, लेकिन मैं अब आ रहा हूं असल मौजू की तरफ कि एक इम्कान तो ये है कि इस ब्लॉक में इस्लाम का इहया हो, और इसके लिए कुछ नवीदे भी मौजूद हैं अहादीस नबविया में। वो तो आपने सुना होगा इकबाल का शेर, मीरे अरब को आई ठंडी हवा जहां से, मेरा वतन वही है, मेरा वतन वही है। हदीस में आता है यखरुजु नासुम मिनल मशरिक युअत्तेउन लिल महदी यानी सुल्तान ही, मशरिक से फौजें निकलेंगी ये जो कि महदी की हुकूमत कायम करेंगी, और ये होंगे हजरत फातिमा की नस्ल ही से रजी अल्लाह ताला अन्हा, लेकिन आलम अरब के अंदर फिर एक ताकत बनकर उभरेंगे, बातिल की कुव्वतों के खिलाफ जिहाद करेंगे। लेकिन उनको मदद आएगी दो तरफ से, एक जमीनी मदद आएगी मशरिक से, एक आसमानी मदद आएगी ईसा इब्ने मरियम का नुजूल,
حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام جو زندہ آسمان پر اٹھائے گئے تھے نازل ہوں گے، اور در حقیقت ان دو مددوں کے نتیجے میں پھر یہود کا قلعہ قمع ہوگا اور یہی گریٹر اسرائیل ان کا گریٹر گریو یارڈ بن کر رہے گا، عظیم تر قبرستان بن کر رہے گا۔ اس کی بڑی واضح حدیثیں موجود ہیں، اس کی بڑی تفصیلی خبریں موجود ہیں، یہ احادیث کی کتب کے اندر، بدقسمتی سے ہماری اس کی طرف توجہ نہیں۔ ایک تو یہ ہو سکتا ہے، اسی طریقے سے ایک اور حدیث ہے، یخرجو من خراسان رایات و سود، اور یہ مسلم شریف کی روایت ہے، نوٹ کیجئے گا، نہیں ترمذی شریف کی روایت ہے، یخرجو من خراسان رایات و سود لا يردها شيء حتى تنصب بإلیا، اور خراسان حضور کے زمانے میں آج کے افغانستان کا نام، جتنا خون یہاں پر خلوص کے ساتھ دیا گیا ہے اس کی مقدار بھی کم نہیں ہے، یہاں سے خیر برآمد ہوگا۔ اور دوسری بات اپنے بارے میں نوٹ کر لیجئے، یہ پاکستان، بچا کھچا پاکستان، وٹ ریمینز آف پاکستان، یہ اصل میں ہے کیا؟ مولانا بہت خوبصورت انداز میں فرما رہے تھے، یہ 313 نہیں تھے، اسلام تھا۔ اسی طرح نوٹ کیجئے، پاکستان نہیں ہے، 4 صدیوں کی تجدیدی مسائی کا حاصل ہے۔ آپ نے کبھی نوٹ کیا، ختم نبوت کے بعد اب سب سے اونچا منصب کس کا ہے؟ مجددین۔ سنن ابی داؤد کی روایت، ان اللہ یبعث فی ھذہ الامہ علی راس کل مئت عام من یجدد لھا دینھا۔ اور نوٹ کیجئے، کوئی بات ہے، 1000 برس تک سارے مجدد عالم عرب میں پیدا ہوئے، جیسے ہی دوسرا 1000 سال شروع ہوا، الف ثانی کا مجدد اعظم شیخ احمد سرہندی کہاں تھا؟ سنم خانہ ہند میں حاضر ہوا میں شیخ مجدد کی لحد پر، وہ خاک کہے زیر فلک مطلع انوار، گردن نہ جھکی جس کی جہانگیر کے آگے، جس کے نفس گرم سے ہے گرمی آ رہا، وہ۔ پھر 12ویں صدی کا مجدد اعظم امام الہند شاہ ولی اللہ دہلوی، 13ویں صدی کا مجدد اعظم سید احمد بریلوی، اس کے خون کا امین اور اس کے ساتھ کے شہداء کے خون کا امین، ان کے جسموں کا امین، آپ کا خطہ ہزارہ، آپ کا خطہ سوات، اس میں ان کی جانیں ہیں جو دی گئی ہیں۔ اور وہ نہایت میں آپ سے عرض کر دوں، دور صحابہ کے بعد اتنا خالص اسلامی جہاد پوری مسلمان تاریخ میں نہیں ملے گا جتنا وہ تحریک شہیدین کا۔ 14ویں صدی ہجری میں شیخ الہند جیسا مجاہد اعظم کہ انگریز نے گرفتار کر کے قید بھی کیا ہے، تو کہاں؟ ہندوستان میں نہیں، کہاں؟ جزیرہ ہے سائرس، کیا نام تھا؟ مالٹا، جزیرہ مالٹا بحر روم میں، اقبال کے نفس سے ہے لالے کی آگ تیز، ایسے غزل سرا کو چمن سے نکال دو، کہیں ہندوستان کی کسی جیل میں ہوا تو شاید اس کے نفس کی گرمی ہی سے کوئی حرارت پیدا ہو جائے۔ اور اسی صدی میں، 14ویں صدی ہجری میں اقبال جیسا مفکر، اسی 14ویں صدی ہجری میں مودودی جیسا مصنف، اسی 14ویں صدی ہجری میں مولانا الیاس جیسا مبلغ رحمہم اللہ، عظیم شخصیتیں آج پورے عالم اسلام میں آپ کو تبلیغی دوست ملیں گے۔ یہ کہاں سے شروع ہوئی تحریک؟ دہلی کی ایک چھوٹی سی مسجد سے، وہ مسجد بنگلے والی، اب تو بڑی عالیشان ہو گئی ہے، جب وہاں شروع ہوا تھا کام، بڑی چھوٹی سی مسجد۔ یہ سارے کام یہاں کیوں ہوئے؟ پورا عالم اسلام آزاد ہوا، کہیں نعرہ اسلام کا نہیں لگا، کہیں عرب قومیت پر، کہیں کسی اور عصبیت پر تحریکیں چلی ہیں، صرف تحریک پاکستان تھی کہ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ کوئی سبب ہے کہ یہاں قرارداد مقاصد پاس ہوئی؟ حاکمیت اللہ کی ہے کہ اکبر نام لیتا ہے خدا کا اس زمانے میں۔ یہ سارا ماضی سامنے رکھیے، اور حضور کی دی ہوئی پیشن گوئیوں کا مستقبل سامنے رکھیے، ان دونوں سے ثابت ہوتا ہے اس خطے ارضی سے کچھ ہونا ہے۔ افغانستان ہو گیا، باقی
उम्मीद है कि तुम पसंद आई होगी। गल उन्होंने सही की सू चीज़ों का इलम नहीं, सलम रखना चाहिए, इस्लाम के हल वापस आना चाहिए, दूसरे पास जोड़ना लो। बाकी काफ़ी अच्छी वीडियो आई, उम्मीद है कि तुम पसंद आएगी। जो पसंद आई ओरिजिनल वीडियो का लिंक करते डिस्क्रिप्शन जो तो उन्होंने चैनल सबसक्राइब करो, लाजमी करना। मिलने अगली वीडियो, अपना ख्याल रखो, अल्लाह हाफिज़।